बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके लिखाना को हमेशा अपनी ज़ुबान में रखे, आमीन। राह हिदायत व निजात के सिलसिले का विलाग अल कुरान व हदीस अपने यूट्यूब चैनल बशीर रशीदी से पेश करता हूँ। रूहानी और कुरानी सिलसिले का ये विलाग जो सरासर बाइस खैर, बाइस बरकत और बाइस सवाब का नूर हिदायत भी है। अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, अवाम उन्नास की आगाही के लिए रोज़ाना के तौर पर मैं पेश करता हूँ। अगर आप नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ज़रूर कीजिए सब्सक्राइब, और दोस्तों से भी शेयर कर लीजिएगा। लाइक करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले ऐसे रूहानी और कुरानी नोटिफिकेशंस आप तक और दोस्तों तक बाकायदा और बर वक़्त पहुँचते रहें। और इस तरह आपका ये सिलसिला इस विलाग से कायम रहे। शुरू करते हैं अल कुरान व हदीस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना मूसा व हारूनल फ़ुरक़ान व दियाअन व ज़िक्रन लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिल ग़ैबि व हुम मिनस्साअति मुश्फ़िक़ून। व हाज़ा ज़िक्रुम मुबारकुन अंज़लनाहु अफ़अंतुम लहू मुनकिरून। वलक़द आतैना इब्राहीमा रुश्दहू मिन क़ब्लु व कुन्ना बिही आलिमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह अल अंबिया आयात मुबारक 48 ta 51 की तिलावत की गई। इसका उर्दू तर्जुमा पेश करता हूँ। वलक़द आतैना मूसा व हारूनल फ़ुरक़ान व दियाअन व ज़िक्रन लिल मुत्तक़ीन। पहले हम मूसा और हारून को फ़ुरक़ान और रोशनी और ज़िक्र अता कर चुके हैं उन मुत्तक़ी लोगों की भलाई के लिए जो बेदेखे अपने रब से डरें और जिनको हिसाब की उस घड़ी का खटका लगा हुआ हो। और अब ये बाबरकत ज़िक्र हमने आपके लिए नाज़िल किया है, फिर क्या आप इसको कबूल करने से इनकारी हो? उससे भी पहले हमने इब्राहीम को उसकी होशमंदी बख्शी थी और हम उसको खूब जानते थे। तलावत तर्जुमा की गई आयत मुबारका की तफसीर। यहाँ से पहले हम मूसा और हारून को फ़ुरक़ान और रोशनी, यहाँ से अम्बिया अलैहिस्सलाम का ज़िक्र शुरू होता है और पै दर पे बहुत से अम्बिया की ज़िंदगी मुफस्सल या मुख्तसर वाक़यात की तरफ इशारे किए जाते हैं। ये ज़िक्र जिस सियाक़ व सबाक़ में आया है उस पर गौर करने से साफ मालूम होता है कि इससे हसब ज़ैल बातें ज़हन नशीन करनी मकसूद हैं। अव्वल ये कि तमाम पिछले अम्बिया भी बशरी थे, कोई निराली मखलूक न थे। तारीख़ में यह कोई नया वाक़या आज पहली मरतबा ही पेश नहीं आया है कि एक बशर को रसूल बनाकर भेजा गया है। दो ये कि पहले अम्बिया भी इसी काम के लिए आए थे जो काम अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे हैं। यही इनका मतन था और ये मिशन था और यही इनकी तालीम थी। सोम ये कि अम्बिया अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ताला का ख़ास मामला रहा है। बड़े बड़े मुसाइब से वो गुज़रे हैं, साल हर साल मुसाइब में मुब्तला रहे हैं, शख्सी और ज़ाती मुसाइब में भी और अपने मुखालफों के डाले हुए मुसाइब में भी, मगर आखिरकार अल्लाह की नुसरत तो तायीद इनको हासिल हुई है। उसने अपने फ़ज़ल व रहमत से उनको नवाजा है
اور ان کی دعاؤں کو قبول کیا ہے، ان کی تکلیفوں کو رفع کیا ہے، ان کے مخالفین کو نیچا دکھلایا ہے اور معجزانہ طریقوں پر ان کی مدد کی ہے۔ چہارم یہ کہ اللہ تعالیٰ کے محبوب اور مقبول بارگاہ ہونے کے باوجود اور اس کی طرف سے بڑی بڑی حیرت انگیز طاقتیں پانے کے باوجود تھے وہ بندے اور بشری، الوہیت ان میں سے کسی کو حاصل نہیں تھی۔ رائے اور فیصلے میں ان سے غلطی بھی ہو جاتی تھی، بیمار بھی وہ ہوتے تھے، آزمائشوں میں بھی ڈالے جاتے تھے، حتیٰ کہ سور بھی ان سے ہو جاتے تھے اور ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مواخذہ بھی ہوتا تھا۔ فرقان روشنی اور ذکر عطا کر چکے ہیں۔ تینوں الفاظ یعنی تورات کی تاریخ میں استعمال ہوئے ہیں، یعنی وہ حق و باطل کا فرق دکھانے والی کسوٹی تھی، وہ انسان کو زندگی کا سیدھا راستہ دکھانے والی روشنی تھی، اور وہ اولاد آدم کو اس کا بھولا ہوا سبق یاد دلانے والی نصیحت تھی۔ عطا کر چکے ہیں ان متقی لوگوں کی بھلائی کے لیے، یعنی اگرچہ بھیجی گئی تھی وہ تمام انسانوں کے لیے، مگر اس سے فائدہ عملاً وہی لوگ اٹھا سکتے تھے جو ان صفات سے متصف ہوں، جو بے دیکھے اپنے رب سے ڈرے اور جن کو حساب کی اس گھڑی کا کھٹکا لگا ہوا ہو، یعنی جس کا ابھی اوپر ذکر گزرا ہے، یعنی قیامت۔ حدیث مبارکہ، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیک ساتھی کی اور برے ساتھی کی مثال ایسے ہے جیسے کستوری اٹھانے والا اور آگ کی بٹی دھونکنے والا۔ پس کستوری اٹھانے والا یا تو تجھے کستوری عطیہ دے دے گا، یا تو اس سے خود خرید لے گا۔ یہ دونوں صورتیں نہ ہوں تب بھی، یا یہ کہ تو اس سے پاکیزہ خوشبو پا لے گا، اور بھٹی دھونکنے والا یا تو تیرے کپڑے جلا دے گا یا پھر تو اس سے بدبودار بو پائے گا۔ صحیح بخاری کتاب الذبائح حدیث نمبر 5534 فوائد میں لکھا ہے کہ اس میں نیکوں کی صحبت اختیار کرنے اور برے لوگوں کی ہم نشینی سے اجتناب کرنے کی تلقین کی گئی ہے، کیونکہ نیک لوگوں کی صحبت میں عطر فروش کی طرح فائدہ ہے کہ ان کے ساتھ رہنے سہنے اور اٹھنے بیٹھنے سے انسان ان کے اثرات قبول کرے گا اور آہستہ آہستہ ان کے سانچے میں ڈھل جائے گا، اور بروں کی صحبت بھٹی کی آگ جلانے پر معمور شخص کی طرح ہے کہ اس سے انسان کو نقصان ہی پہنچے گا، فائدہ کوئی نہیں۔ محترم ویورز، آپ ابھی سن رہے تھے اور دیکھ رہے تھے راہ ہدایت و نجات کے سلسلے کا ولاگ القرآن و حدیث، جس میں آج سورہ الانبیاء کی آیات مبارکہ 48 تا 51 کی تفسیر کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر بیان کی گئی۔ اس کے علاوہ ایک حدیث مبارکہ بھی پیش کی گئی، اور یہ روحانی اور قرآنی سلسلے کا ولاگ جو سراسر باعث خیر، باعث نور، باعث برکت اور باعث ثواب ہے، میں نے اپنے یوٹیوب چینل بشیر رشیدی سے آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور عوام الناس کی آگاہی کے لیے اللہ تعالیٰ میری یہ کاوش قبول فرمائے، آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں پاک وطن، والدین، آباء و اجداد، دوستوں، احباب کے علاوہ اس ناچیز کو بھی ان میں شامل فرمائیں تو انتہائی شکر گزار ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے اہل خانہ کو
ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، شاد باد رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔